अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एहसास कहानियाँ चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मेरी जेठानी बेवा हो गई तो सब कहने लगे अभी जवान है, छोटे देवर से शादी करवा दे। छोटे देवर भी मान गया था, लेकिन ससुर जी गुस्सा होते और न मानते। देवरानी उनके कमरे में रोज़ाना उनके पाँव की मालिश करती और जब वापस आती तो रो रही होती। एक दिन देवरानी की जगह ससुर जी की टांगों पर मैं तेल लगाने चली गई। जैसे ही ससुर जी की टांग पर तेल लगाया, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ससुर जी ने आज फिर मेरे ससुर ने भाभी को तेल मालिश के लिए अपने कमरे में बुलाया था। कहने लगे मेरे पाँव पर तेल लगा दो। ये सुनकर मेरी जिठानी बीना के चेहरे पर बड़ी बेबसी सी उतर आती थी। वो नज़रें झुकाए उनके कमरे में चली जाती थी। मुझे अपने ससुर वैसे तो शुरू से ही कुछ पसंद ना थे, लेकिन जो सलूक वो मेरी जेठानी बीना के साथ बरतते थे, मुझे वो और भी बुरे लगने लगे थे। पूरा दिन वो कई घंटे भाभी को अपने कमरे में रखते और कोई उन्हें पूछने वाला ना था। मुझे अपनी जेठानी की हालत ज़ार पर तरस आता था। मेरे ससुर उन्हें रोज़ अपने कमरे में तेल लगाने के लिए बुलाते थे और 2-3 घंटे वो कमरे से बाहर नहीं आती थी। जब बाहर निकलती थी तो रो रही होती थी। जब मैं वजह पूछती तो कुछ भी ना कहती, बस बेबसी से आंसुओं से भरी आंखों से मुझे देखती हुई अपने कमरे में चली जाती। बहुत बड़ा सदमा सहा था बीना भाभी ने। जब भी भाभी ससुर के कमरे में जाती मेरा ध्यान वहीं लगा रहता। एक बार मैंने कहा कि आप रहने दें, मैं चली जाती हूँ उनके कमरे में। मैंने भाभी की एक बात भी ना सुनी और उनकी सफ़ेद चादर खुद पर ओढ़ी, ज़रा घूंघट निकाला और ससुर के कमरे में चली गई। लेकिन जो काम मेरे ससुर ने मुझे जेठानी समझकर किया, वो सुनकर मैं दंग रह गई। कितना मुश्किल होता है शौहर के बगैर ज़िंदगी गुजारना। खुदा किसी पर ऐसा बुरा वक्त ना लाए जैसा बीना भाभी ने देखा था। वो मेरी जेठानी थी। खुर्रम भाई जब तक हयात थे, बीना भाभी के चेहरे से कभी मुस्कान गायब नहीं हुई थी। वो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती थी। मेरे ससुर का रवैया अव्वल रोज़ से बीना भाभी से सख्त गिर था, लेकिन खुर्रम भाई की मोहब्बत का असर था कि भाभी ससुर के रवैये को भी हंस कर सह जाती थी। लेकिन अब जिस अजियत से वो गुजर चुकी थी, जिस शख्स को वो खो चुकी थी, ये सदमा ही उनके लिए कम ना था। उस पर मेरे ससुर की इस किस्म की नाजेबा हरकतें। खुर्रम भाई की बीमारी ने जहां हम सबको अफसरदा कर दिया था, वहीं बीना भाभी की तो खुशियां ही छीन थी। हमारे हंसते बसते घर को तो उस वक्त नज़र लगी जब खुर्रम भाई को कैंसर हो गया था। वो 2 माह में ही चल बसे थे। मेरी जेठानी पर तो गशी सितारी होने लगी। मैं उन्हें संभालने लगती। एक तरफ मेरी सास का रो रो कर बुरा हाल था। जवान बेटा उनके सामने 2 माह तक एड़ियाँ रगड़ता हुआ जा चुका था। दूसरी तरफ मेरी जेठानी की हालत ठीक ना थी। बड़ी मुश्किल से उसे होश दिलाया जाता, लेकिन वो खुर्रम खुर्रम कहती फिर से बेहोश हो जाती। हमारे हंसते बसते घर को न जाने किसकी नज़र खा गई थी। मेरी सास दिल की मरीज़ा थी, बेटे का सदमा बर्दाश्त ना कर पाई। खुर्रम भाई से तो मेरी सास को मोहब्बत भी बेतहाशा थी, इसीलिए खुर्रम भाई की मौत के पूरे 8 दिन के बाद ही इंतकाल कर गए। हम पर तो एक के बाद एक उफ्ताब टूट पड़ी थी। हम तो पैर दर पे अपने घर से उठने वाली 2 मैयतें देखकर खौफजदा से हो गए थे। मेरी जेठानी की हालत उन दिनों बहुत ख़राब थी। वो सोई हुई चिल्लाने लगती, कहती तुम मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं कैसे तुम्हारे बिना जीऊँगी। मैं उस वक्त घर में अकेली ही औरत थी जो इस गम में घर को भी संभाले हुए थी और बीना भाभी को भी। मेरे शौहर बस 3 ही भाई थे। मेरे शौहर शहरोज़ से छोटा मेरा देवर फ़ैरोज़ भी था, जो शहरोज़ से बस साल भर ही छोटा था और उम्र में मुझसे और बीना भाभी से बड़ा ही था, क्योंकि तीनों भाइयों में बस साल का फ़र्क था। बीना भाभी और मेरी शादी एक साथ ही हुई थी। अभी 2 साल ही तो गुजरे थे हमारी शादी को। मेरा तो एक बेटा था, लेकिन भाभी के तो अभी औलाद तक ना हुई थी और ये इतनी बड़ी आजमाइश उन पर आ पड़ी थी। खुर्रम भाई से उनकी शादी एक ज़बरदस्त अफेयर का नतीजा थी।
इसीलिए दोनों में मोहब्बत भी बहुत थी। लेकिन जो सदमा बीना भाभी को मिला था वो बहुत बड़ा था। एक तरफ बीना भाभी थी तो दूसरी तरफ मेरे ससुर। पहले बेटे का गम, उसके बाद बीवी का सदमा। मैं कभी ससुर की देखभाल करती, कभी इद्दत में बैठी बीना भाभी को तसल्ली देने की कोशिश करती, जो उम्र में मेरी ही हम उम्र थी, लेकिन देखने में बेहद हसीन थी। एक महीना तो मैं गिन चक्कर ही बनी रही, लेकिन फिर सब कुछ मामूल पर आने लगा। वक्त गुजरने के साथ इंसान तकलीफ के साथ शायद समझौता कर ही लेता है। बीना भाभी भी अब कुछ संभल सी गई थी, लेकिन कभी कभी जब खुर्रम भाई उन्हें शिद्दत से याद आते तो वो मेरे गले लगकर बेइख्तियार रोने लगती। मैं उन्हें तसल्ली देने लगती, लेकिन आंखें तो मेरी भी भीग जाती थीं। ये ऐसा गम है कि जिस औरत को लग जाए वही इसकी अजियत जान सकती है। बीना भाभी की सिसकियां मुझे कभी कभी तड़पने पर मजबूर कर देती थीं। 5 साल की मोहब्बत और बेइंतहा इख्तलाफात के बाद उनकी शादी खुर्रम भाई से हुई थी। क्योंकि मेरे ससुर इस शादी पर राजी ना थे, कहते थे कि यह लड़की गैर ज़ात की है। फिर खुर्रम जिस तरह से उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है, ये लड़की इसे हमसे अलग करके ले जाएगी। मैं उनकी बरादरी की ही थी। फिर मेरी शादी शहरोज से घर वालों की रजामंदी से हुई थी, और खुर्रम भाई ने तो जिद करके बीना भाभी से शादी की थी। इसीलिए मेरे ससुर शुरू से ही मुझे अहमियत देते थे। बीना भाभी को हर वक्त घूरते रहते, उनके खाने में नुक्स निकालते, क्योंकि उन्हें लगता था कि वो कभी उनके घर में नहीं बसेंगी, उनके बेटे को लेकर अलग हो जाएंगी। लेकिन बीना भाभी ने मेरे ससुर की हर कड़वी कुसेली सुनकर कभी बुरा नहीं मनाया था। वो मुस्कुराती ही रहती थी, कहती थी अब्बा खुद ही ठीक हो जाएंगे। अपने ससुर के रवैये से मैं फिर भी कभी कभी दिल बर्दाश्ता हो जाती थी, तो बीना भाभी से कहती थी कि मोहब्बत तो खुर्रम भाई ने भी की है आपसे, फिर अब्बा ताने सिर्फ आपको ही क्यों देते हैं। मुझे अपनी बेज़रर सी जिठानी की चुप पर गुस्सा भी आता था और दुख भी होता था। हालांकि मुझे बीना भाभी ने बताया था कि वो खुर्रम भाई से कहती थी कि अगर उनके घर वाले नहीं मानते तो उन्हें भूल जाए, लेकिन खुर्रम भाई कहते थे कि मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा बीना। जब ये बातें बीना भाभी को याद आती तो वो तड़प कर रोने लगती, कहती किरण, खुर्रम ने मुझसे झूठ बोलकर शादी की। वो कहते थे मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा, लेकिन वो तो मेरे होते हुए भी जी ना सके। उनकी बातें, उनकी सिसकियाँ मेरा दिल भी तड़पा देती थी। मैं उन्हें बहुत समझाती थी कि अल्लाह की मर्जी के आगे हम सब बेबस और मजबूर हैं। इद्दत तक बीना भाभी ने खुद को बहुत संभाल लिया था। मेरे ससुर को बीना भाभी से ही नहीं बल्कि उनके मैके से भी पुरखार सी थी। शादी के बाद भी उन्होंने खुर्रम भाई को साफ मना कर दिया था कि तुम्हारे ससुराल वालों को मेरे घर में आने की इजाज़त नहीं है। इसीलिए खुर्रम भाई बीना भाभी को ही उनके मैके मिलवाने ले जाते थे, अपने घर पर उनके घर वालों को नहीं बुलाते थे। मुझे न जाने क्यों अपने ससुर की बातें अच्छी नहीं लगती थी। खुर्रम भाई के इंतकाल पर ही बीना भाभी के घर वाले आए थे, या मेरी सास की वफात पर, उसके बाद अब आए थे भाभी की इद्दत ख़त्म होने के बाद उन्हें लेने के लिए। वो भाभी को अपने साथ ले जाना चाहते थे। मेरी भाभी अभी भी जवान और खूबसूरत थी, फिर औलाद भी कोई ना थी। लेकिन जब ये बात मेरे ससुर को पता चली तो हमारे घर में तो एक तूफान सा बर्पा हो गया। वो बीना भाभी के वालिदैन से कहने लगे कि ले जाओ अपनी बेटी को, ये मनहूस है, मेरे बेटे को खा गई है, इसने मेरे बेटे को मार डाला है। मोहब्बत के नाम पर उसे 5 साल में एक ज़हनी अजियत में मुब्तला कर रखा था और उसे उकसा कर शादी की थी। वो तो इसकी मोहब्बत में मर गया, और ये अब फिर से शादी करके अपना घर बसा लेगी। ये थोड़ी मेरे बेटे के नाम पर जिंदगी गुजारेगी। एक तो बीना भाभी पहले ही खुर्रम भाई को नहीं भूलती थी, और फिर दूसरे ससुर की बातों ने उन्हें अजियत देने में कोई कसर ना छोड़ी थी। वो मेरे ससुर से कहने लगी कि वो अब भी खुर्रम से बहुत मोहब्बत करती हैं। वो कैसे उन्हें इस बात का यकीन दिलाएं। मेरे ससुर ने तो उन्हें काले पानी जैसी सज़ा ही सुना दी थी। कहने लगे ठीक है, तुम सारी जिंदगी खुर्रम के नाम पर बेवा बनकर जिंदगी गुजार लो,
मैं इस बात पर यकीन कर लूँगा। मेरे ससुर की खुद गर्ज सोच पर हम सभी को अफसोस सा हुआ था। लेकिन बीना भाभी के घर वाले भाभी से कहने लगे कि तुम अपना सामान बांधो, अब तुम्हारा यहाँ ऐसा कोई रिश्ता नहीं है कि तुम यहाँ रह सको। लेकिन बीना भाभी ने अपने घर वालों को साफ इनकार कर दिया। कहने लगी, मैं सारी जिंदगी खुर्रम के नाम पर इसी घर में गुजार दूंगी, इसीलिए आप लोग वापस चले जाए। ये सुनकर हम सबको ही बीना भाभी के जज्बाती फैसले पर अफसोस सा हुआ था, लेकिन मेरे ससुर बहुत खुश थे। बीना भाभी के वालिदैन मायूस होकर लौट गए। मुझे ये सब देखकर बहुत दुख हुआ था। मैंने रात को शायरोज से कहा भी था कि मोहब्बत सिर्फ बीना भाभी ने तो नहीं की थी, और फिर खुर्रम भाई की मौत की जिम्मेदार भी वो नहीं है। ये तो ज्यादती है भाभी के साथ। अब्बा क्यों उन्हें इतनी बड़ी सज़ा दे रहे हैं? एक तो पहले ही भाभी इतनी दुखी है, फिर वो क्यों सारी जिंदगी खुर्रम भाई का गम लगाए जिंदगी जीती रहे? शहरोज कहने लगे कि अब्बा अभी गुस्से में है, चंद माह रुक जाओ, जब अब्बा का मूड ठीक होगा तो मैं बात करूंगा उनसे, उन्हें समझाऊंगा ये सब गलत है। लेकिन ये सब शहरोज की खाम ख्याली थी। उनके वालिद तो कुछ और ही इरादा रखते थे, और जो कुछ उनके वालिद ने भाभी के साथ किया था वो रूह लर्जा देने वाला अमल था। भाभी अब एक सफ़ेद चादर ओढ़े रखती थी। खुद को वो सफ़ेद चादर में मुकीद सा कर चुकी थी। मेरे साथ किचन में हाथ बटाने लगती तो मैं उन्हें मना करती रह जाती, लेकिन वो बाज नहीं आती थी। कहती थी कि मेरा दिल भी बहला रहेगा। मेरे बेटे को भी वो ज़्यादातर अपने पास ही रखती थी। मैंने सोचा चलो वो कुछ बहलें तो, वरना हर वक्त खुर्रम बाई के लिए रोती रहती थी। लेकिन ऐसा सिर्फ चंद दिन ही हुआ था। मेरे ससुर ने तो एक दिन हद ही कर दी। हम सब नाश्ता कर रहे थे जब मेरे ससुर गुस्से से अपने कमरे से निकलकर बाहर आए और बराह रास्त बीना भाभी से कहने लगे, तुम्हें बस अपने खाने पीने की परवाह है, ये नहीं मालूम कि मैंने अभी तक नाश्ता नहीं किया। जाओ जाकर मेरे लिए नाश्ता बनाकर मेरे कमरे में लेकर आओ। ये सुनकर तो हम सबको ससुर की बात पर गुस्सा आया था। सामने कुर्सी पर बैठे मेरे देवर का चेहरा भी बात की बात सुनकर तमतमा उठा था, लेकिन वो बड़े थे, इसीलिए हम उनके आगे कुछ बोल नहीं सकते थे। इससे पहले कि बीना भाभी उठती, मैं कुर्सी से खड़ी हो गई। मैंने कहा, भाभी आप नाश्ता करें, अब्बा को नाश्ता मैं बना देती हूँ। लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। कहने लगे कि आज के बाद मेरा हर काम बीना करेगी। वो शायद भाभी को सज़ा देना चाहते थे। अजीब नफ्सियाती शख्स था मेरा ससुर। वो औरत पहले ही गमों से चूर थी, हमदर्दी प्यार की हकदार थी, और बजाय कि मेरा ससुर उसे बेटी समझकर उसके सर पर शफकत भरा हाथ रखता, वो उन पर मजीद जुल्म ढाने का सोच रहे थे। बीना भाभी अपना नाश्ता छोड़कर किचन में चली गई। ससुर का नाश्ता बनाकर उनके कमरे में ले गई, लेकिन वापस पूरे 2 घंटे बाद आए, और जब वो बाहर निकली तब वो रो रही थी। जब मैंने वजह पूछी तो नफ़ी में सर हिलाकर अपने कमरे में चली गई। मुझे लगा कि ज़रूर ससुर ने फिर बेचारी का जीना दूभर किया होगा, लेकिन जो कुछ मेरे ससुर उस बेचारी के साथ कर रहे थे वो तो हम में से किसी के गुमान में भी ना था। रात के बर्तन धोने की जिम्मेदारी बीना भाभी की थी। नाश्ते और दोपहर के बर्तन मैं धोती थी। एक बार जब मैं अपने बेटे का फीडर बनाने किचन में आई तो ये देखकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन करना मुश्किल था। मेरा छोटा देवर फेरोज बीना भाभी का हाथ ज़बरदस्ती पकड़े हुआ था और वो मुसलसल उससे अपना हाथ छुड़वा रही थी। उन दोनों की मेरी जानिब पुश्त थी। फेरोज छोड़ो मेरा हाथ, ये क्या बदतमीज़ी है। मैंने ये बात सुनी तो गुस्से से किचन में दाखिल हुई। उस बेचारी का शौहर क्या चला गया, सबको जैसे खुली छुट्टी मिल गई थी। ससुर दिन भर भाभी पर चिल्लाते रहते थे और रात को मेरा देवर उनके साथ। लेकिन जैसे ही मैंने भाभी का हाथ देखा मेरा गुस्सा जाता रहा। भाभी के हाथ से खून बह रहा था और सिंक पर एक कांच का गिलास टूटा पड़ा था, और फेरोज उन्हें यही कह रहा था कि इतना गहरा कट लगा है, वो उन्हें पट्टी बांध देगा। लेकिन भाभी इनकार कर रही थी। मुझे देखकर भाभी कुछ घबरा सी गए, लेकिन फेरोज नॉर्मल अंदाज से ही खड़ा था। मुझसे कहने लगा, देख रही हैं किरण भाभी, इन्हें बस अपने कामों की फिक्र है,
ہاتھ سے خون بہ رہا ہے، اتنا گہرا زخم ہو چکا ہے، اور یہ ہے کہ انہیں ابھی بھی برتن دھونے کی فکر ہے۔ فیروز فکر مندی سے بات کر رہا تھا۔ عمر میں وہ مجھ سے اور بینا بھابھی سے بڑا ہی تھا، لیکن رشتے کا احترام اس لڑکے میں حد درجے تھا۔ میں نے کبھی اسے کسی قسم کی فضول حرکت کرتے نہیں دیکھا تھا۔ میں نے بینا بھابھی سے کہا، آپ کیوں اپنے ساتھ ظلم کر رہی ہیں؟ اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ پٹی میں نے ان کے ہاتھ پر باندھ دی تھی، لیکن پھر میں یہ دیکھنے لگی تھی کہ فیروز ان کا بہت خیال رکھنے لگا تھا، لیکن وہ اس سے کتراتی تھی۔ جہاں وہ ہوتا وہ وہاں سے چلی جاتی تھی۔ فیروز کی نظریں مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی تھیں۔ پہلے وہ ہر وقت نظریں جھکائے رکھتا تھا، لیکن اب وہ بھابھی کو دیکھتا رہتا تھا۔ کبھی مجھے یہ لگتا تھا کہ بھابھی کو واقعی اپنے والدین کے ساتھ چلے جانا چاہیے تھا، اور کبھی لگتا تھا کہ شاید میں ہی فیروز کے لیے غلط انداز سے سوچ رہی ہوں۔ لیکن ایک دن جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا مجھے حیرت میں ڈال گیا تھا۔ ایک دن میں صبح جلدی اٹھ گئی۔ بینا بھابھی فجر کے بعد صحن میں لگے پودوں میں پانی ضرور دیتی تھی۔ انہیں باغبانی کا بہت شوق تھا۔ جب خرم بھائی حیات تھے تو وہ نت نئے قسم کے پھولوں کے پودے انہیں لا کر دیتے رہتے تھے، اور ہمارا پورا صحن بھابھی نے رنگ برنگے پودوں سے سجا کے رکھ دیا تھا۔ میں بھی کمرے سے باہر آ گئی۔ میں نے سوچا آج بھابھی کے ساتھ مل کر ناشتہ کرتی ہوں، اور خوب ساری باتیں بھی، ورنہ تو پورا دن میرے سسر بھابھی کی جان ہی نہیں چھوڑتے تھے۔ کئی گھنٹے انہیں اپنے پاس بٹھائے رکھتے تھے۔ میں جیسے ہی باہر آئی، سامنے صحن کا نظارہ دیکھ کر میرے دل کو بہت زور کا جھٹکا سا لگا تھا۔ بینا بھابھی نے فیروز کے منہ پر بہت زور کا تھپڑ مارا تھا۔ پھر اس سے کہنے لگی کہ تمہیں شرم نہیں آتی مجھ سے یہ سب کہتے ہوئے؟ تمہارے بھائی کی بیوہ ہوں میں، ابھی کہ ابھی دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ بھابھی بہت غصے میں تھی۔ فیروز نظریں جھکائے ابھی بھی ان کے سامنے کھڑا تھا۔ میں کچھ پیچھے ہٹ کر چھپ گئی، کیونکہ دونوں کی ہی نظر مجھ پر ابھی نہیں گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ میرا شک ٹھیک ہی تھا، فیروز کی نظر بھابھی پر اچھی نہیں تھی۔ لیکن جب میں نے فیروز کی بات سنی تو وہ مجھے حیرت زدہ کر گئی۔ فیروز کہنے لگا، میں نے آپ سے کوئی بدتمیزی نہیں کی ہے بینا۔ فیروز انہیں پہلے صرف بھابھی کہتا تھا، کبھی بھی یوں نام سے نہیں پکارا تھا، اسی لیے اس کے منہ سے اپنا نام سن کر بھابھی تو تلملا سی گئی۔ اسی لیے بدک کر بولے، شٹ اپ فیروز، بھابھی کہو مجھے، خبردار جو مجھے نام سے پکارا تو۔ بینا بھابھی کی آنکھیں غصے سے سرخ ہوئی تھیں۔ بھابھی آپ میری تب تھیں جب خرم بھائی حیات تھے۔ میں نے آپ کو ہمیشہ عزت کی نگاہ سے دیکھا ہے، اور آج بھی صرف عزت کی نظر سے دیکھتا ہوں۔ مجھے آپ کو اس حال میں دیکھ کر دکھ ہوتا ہے، میرا دل کٹتا ہے۔ خرم بھائی کی زندگی میں نے آپ کو ہمیشہ ہنستے مسکراتے دیکھا ہے، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی اگلی زندگی بھی ہنستے مسکراتے گزاریں، اور یہ آپ کا حق ہے۔ لیکن آپ شاید سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ آپ سے بات کرنا ہی فضول ہے۔ میں آپ کے گھر والوں سے ضرور بات کروں گا۔ مجھے آپ سے نکاح کرنا ہے بینا۔ آپ کو جینے کا، خوش رہنے کا پورا حق ہے۔ یہ کہہ کر فیروز وہاں سے چلا گیا تھا۔ مجھے فیروز کا یہ فیصلہ ٹھیک ہی لگا تھا۔ بینا بھابھی وہیں کھڑے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ خرم بھائی کو یاد کرنے لگی۔ خرم، تم کیوں مجھے چھوڑ گئے؟ تم تھے تو سبھی مجھے عزت سے دیکھتے تھے، تم نہیں ہو تو سب کی نظریں بدلنے لگی ہیں۔ تم نے تو تمام عمر ساتھ نبھانے کے وعدے کیے تھے مجھ سے، پھر کیوں اکیلے چلے گئے؟ مجھے بھی اپنے ساتھ لے جاتے۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں ان کے پاس آ گئی۔ میں نے کہا، بھابھی کیا بات ہے، کیوں رو رہی ہے؟ میں ہر بات سے واقف تو تھی، لیکن انجان بنی رہی۔ مجھے دیکھ کر وہ اپنے آنسو پونچھنے لگی، کہنے لگی، کچھ نہیں، اپنی بری قسمت پر رو رہی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اندر چلی گئی۔ جب میں نے یہ بات شہروز سے کی تو وہ یہ سن کر خوش ہو گئے، کہنے لگے کہ فیروز کا یہ فیصلہ بہت اچھا ہے، اور میرے خیال سے ابا کو بھی اس بات پر اعتراض نہیں ہوگا۔ چند ہی دنوں میں نے بھابھی کو فیروز کے لیے راضی کر ہی لیا تھا، حالانکہ وہ مان نہیں رہی تھی، کہتی تھی کہ میں خرم کی جگہ کسی کو نہیں دے سکتی۔ پھر فیروز،
ابا تو مجھے پہلے ہی برا بھلا سمجھتے ہیں، لیکن میں نے کہا کہ آپ سب کچھ ہم پر چھوڑ دیں، بس آپ انکار نہ کریں میری بات پر۔ وہ کہنے لگی مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں اور کیا نہیں۔ ٹھیک ہے، تم میری بہنوں جیسی ہو، جو تمہیں ٹھیک لگے تم وہ کرو۔ جب یہ بات میں نے فیروز کو بتائی تو فیروز بہت خوش تھا، کہنے لگا شکر ہے بھابھی، کسی نے تو انہیں اچھی بات سمجھائی، ورنہ وہ تو خود کو برباد کرنے کا سوچ ہی چکی تھی۔ فیروز مجھے تشکر کی نظروں سے دیکھ کر بولا تھا، بس اب ابا کو راضی کرنا رہ گیا تھا، لیکن ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ ابا ایسی بات کہہ دیں گے کہ ہم سب کے ہوش ہی اڑ جائیں گے۔ دینا بھابھی سے شادی کے لیے فیروز نے خود میرے سسر سے بات کی تھی، لیکن وہ یہ سنتے ہی ہتھے سے اکھڑ کر کہنے لگے بکواس بند کرو اپنی، بیوہ بھابھی سے شادی کرنا کون سی عقل مندی ہے؟ مجھے تو پہلے ہی اس گھٹیا لڑکی پر شک تھا کہ اسے مردوں کو پھنسانے کی عادت ہے۔ پہلے خرم کو اپنے جال میں پھنسایا تھا، اور اب اس کے مرنے کے بعد جب اپنے جذبات سنبھال نہیں پائی تو پھر فیروز پر اپنے حسن کا جال پھینکنا شروع کر دیا۔ ابا کی سوچ اور بات پر مجھے دکھ اور افسوس سا ہوا تھا۔ بینا بھابھی بھی یہی کہہ رہی تھی کہ مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی، ورنہ میرے کردار کو ہی مشکوک سمجھا جائے گا، لیکن میں ہی بضد تھی کہ وہ بس ایک بار ہاں کر دے، باقی ابا کو ہم منا لیں گے۔ لیکن مجھے بہت دکھ ہوا تھا ابا کی چھوٹی سوچ پر۔ میں اور شہروز تو کچھ بھی نہ بولے، لیکن فیروز ضرور غصے سے آگ بگولا ہو گیا، کہنے لگا ابا آپ کو شرم نہیں آتی ایسی باتیں سوچتے ہوئے؟ کہنے لگا بھابھی سے شادی کرنا میری ذاتی خواہش ہے، میں چاہتا ہوں، مجھے کسی نے بھی اس بات کے لیے مجبور نہیں کیا۔ رہ گیا ان کے کردار کی بات، تو وہ پہلے بھی با کردار تھی اور وہ اب بھی پاک باز ہے۔ لیکن ابا نے تو فیروز کے منہ پر تھپڑ مار دیا اور کہا کہ نکلو میرے گھر سے باہر، تم پر اس کمینی لڑکی کا جادو چل گیا ہے، تمہیں میں دوسرے شہر بھیج دوں گا۔ وہ لڑکی منحوس ہے، پہلے میرے ایک بیٹے کو کھا گئی، اب دوسرے کو بھی کھانا چاہتی ہے، میں ایسا ہرگز بھی نہیں ہونے دوں گا۔ میرے سسر پر تو جانے کون سا جنون سوار ہو گیا تھا، وہ دھکے دے کر فیروز کو گھر سے نکالنے لگے۔ شہروز بیچ میں آئے تو اسے بھی دھکے دینے لگے، کہنے لگے میں ہرگز بھی ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ہمارے گھر میں تو گویا تماشا سا لگ گیا تھا۔ بینا بھابھی کمرے میں بیٹھی سب کچھ دیکھ اور سن رہی تھی، وہ باہر نکل آئیں، کہنے لگی مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی، اسی لیے خدا کے لیے بند کریں یہ سارا تماشا۔ میرے سسر شاید یہی سننا چاہتے تھے، اسی لیے وہیں جھگڑا ختم کر دیا۔ اب فیروز بہت اداس رہنے لگا، چپ چپ سا ہو گیا تھا۔ اب تو میرے سسر نے تماشا پکڑ لیا تھا، عجیب عجیب سی باتیں کرنے لگے تھے۔ کبھی کہتے تھے کہ بینا تم میرے کمرے میں پورا دن رہا کرو، کبھی کہتے تھے کہ میرے سر پر تیل لگاؤ، میرے پاؤں پر تیل کی مالش کر دو۔ گھر کاروبار ہر چیز میرے سسر کے ہاتھ میں تھی، اسی لیے شہروز تو ان کے خلاف زیادہ بول ہی نہیں سکتے تھے۔ فیروز البتہ نوکری کرتا تھا، الگ سے کماتا تھا، لیکن بینا بھابھی نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا تھا کہ خدا را اس سے سانس لینے کا حق نہ چھینے اور کسی اور سے شادی کر لے۔ جب بھی بھابھی سسر کے کمرے میں جاتی میرا دھیان وہیں لگا رہتا۔ ایک بار میں نے کہا کہ آپ رہنے دیں، میں چلی جاتی ہوں ان کے کمرے میں۔ میں نے بھابھی کی ایک بات بھی نہ سنی اور ان کی سفید چادر خود پر اوڑھی، ذرا سا گھونگھٹ نکالا اور سسر کے کمرے میں چلی گئی۔ لیکن جو کام میرے سسر نے مجھے جٹھانی سمجھ کر کیا، وہ سن کر میں دنگ رہ گئی۔ کہنے لگے جا کر وضو کر کے آؤ اور یہ بچھائے جائے نماز، میرے بیٹے کے لیے 500 نوافل پڑھو۔ میں تمہیں فیروز اور باقی سب کی نظر میں برا بنانا چاہتا ہوں تاکہ فیروز تم سے شادی کا خیال چھوڑ دے، سب تمہیں بد کردار سمجھے، تم ساری زندگی میرے خرم کی بیوہ بن کر ہی گزارو گی، کیونکہ تمہاری وجہ سے میرے بیٹے نے میری بھتیجی سے شادی کرنے سے انکار کیا تھا۔ میری بھتیجی خرم کو بہت چاہتی تھی، اس کے انکار پر اس نے خودکشی کر لی تھی، تمہیں اسی کی بد دعا لگی ہے، لیکن برا تو میرے ساتھ ہو گیا،
میں نے تمہاری وجہ سے اپنا بیٹا گنوا دیا، اسی لیے کہ تم منحوس ہو، میرے دوسرے بیٹے کو بھی مار ڈالو گی۔ میرے سسر کے اندر انہی دقیانوسی خیالات نے منفی سوچ کو پروان چڑھا دیا تھا۔ وہ اپنی بھتیجی کا بدلہ بھابھی سے لے رہے تھے۔ میں کمرے سے باہر نکل گئی۔ اب مجھ پر یہ راز کھلا تھا کہ میری جٹھانی اسی لیے تھکی تھکی لگتی تھی کہ میرے سسر ان سے ہزاروں کے حساب سے نوافل پڑھواتے رہتے تھے اور انہیں فیروز اور ہم سب کی نظر میں بد کردار بنانا چاہتے تھے۔ لیکن یہ بھی سچ ہے کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میں نے جب یہ ساری بات دونوں بھائیوں کو بتا دی تو فیروز نے اپنے لیے ایک الگ سے فلیٹ کرائے پر لے لیا اور بینا بھابھی سے نکاح کر کے انہیں وہاں لے گیا۔ شروع میں تو میرے سسر نے بہت شور مچایا، لیکن پھر جب سب کچھ ان کے اختیار سے باہر تھا تو آہستہ آہستہ وہ ٹھیک ہو گئے۔ سسر میرے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ فیروز نے بینا بھابھی کو بہت خوش رکھا ہے، لیکن وہ ہمیں ملنے یہاں بس اکیلا ہی آتا ہے۔ اس کی شادی کو بھی 5 سال بیت چکے ہیں۔ ایک پیاری سی بیٹی بھی ہے جو فیروز کے ساتھ اپنے دادا کو منانے کی کوشش کرتی ہے اور اپنی توتلی زبان میں کہتی ہے، دادا کوئی بھی منحوس نہیں ہوتا، زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میرے سسر اب بہت بدل چکے ہیں۔ پوتی کو سینے سے لگا کر کہتے ہیں، جو بات مجھے آج تک کوئی نہ سمجھا سکا وہ تم نے سمجھا دی۔